बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखे। दोस्तों, ये स्टोरी ऐसे मजलूम गैर मुस्लिम लोगों की है जिनके घर को मुसलमानों ने जला दिया, जिसमें उनके घर के अफराद जलकर राख हो गए और जिसके बाद ये लोग मुसलमानों से शदीद नफरत करने लगे। इन सब के बावजूद भी इन लोगों ने इस्लाम कैसे कबूल कर लिया, दोस्तों ये जानना इंतहाई दिलचस्प है और ये कहानी दिल को झंझोड़ कर रख देने वाली है। इसलिए आप लाजमी इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम इसी तरह की न्यू मुस्लिम की स्टोरीज लाते रहते हैं। मोहम्मद अबू बकर, जो आजकल डेनमार्क में मुकीम हैं, वहाँ इनका अपना कारोबार है। वो साल में 6 महीने कारोबार और फैमिली को देते हैं और 6 महीने इस्लाम की तबलीग के लिए रखते हैं। उस दौरान वो दुनिया से तकरीबन लाताल्लुक़ हो जाते हैं, यहाँ तक कि मोबाइल भी साथ में नहीं रखते, क्योंकि वो टाइम खालिस्तान अल्लाह के लिए मुखलिस है। चलिए हम सुनाते हैं उनकी कहानी उन्हीं की ज़ुबानी। मेरा पहला नाम जुबैल मसीह था। मेरा ताल्लुक़ लाहौर से था। काफ़ी अरसा पहले लाहौर के कुछ शरपसंद अनासिर, जो खुद को नाम निहाद मुसलमान कहते थे, उन्होंने हमारी बस्ती को आग लगा दी थी, जिसमें मेरे फालिज ज़दा वालिद साहब और माजूर बहन जलकर कोयला हो गए थे, क्योंकि हमारे मज़हब के तमाम लोगों के घरों को आग लगा दी गई थी, जिसमें काफ़ी लोग जलकर या झुलसकर मर गए थे और सारे घर तकरीबन मलिया मेट हो गए थे। मुझे ये भी अंदाज़ा नहीं था कि मुझे मिलने वाली जलकर कोयला हुई लाशें मेरे वालिद साहब और बहन की थी या मैंने किसी और को दफनाया था। खैर, उस दिन के बाद मुझे इस्लाम और मुसलमानों से शदीद नफरत हो गई थी। मैंने बैरूनी मुल्क जाने के लिए कोशिश करना शुरू कर दी थी। मेरी नज़र यूरोपीय ममालिक पर थी, मगर लाख कोशिश के बाद भी मुझे वीज़ा नहीं मिल रहा था। जिस जगह उन दिनों मैं वालिद साहब के साथ मुकीम था, वहाँ मेरे आसपास के सब घर मुसलमानों के थे, मगर मैंने कभी भी वहाँ अजान के वक्त खामोशी होती या कारोबार बंद होते नहीं देखा था। वो लोग मुसलमान और आशिक़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहलाते ज़रूर थे, मगर जहाँ तक मैंने इस्लाम को जाना है उसके मुताबिक उनके अमाल बिल्कुल भी ना थे। मेरे बिल्कुल पड़ोस में आबाद फैमिली में एक छोटे से घर में 6 भाई 2 बहनें, उनके वालिदैन मुकीम थे। एक भाई शादीशुदा था, जिसकी बीवी का नाम फातिमा था। वो घर के अफराद की ना सिर्फ मुलाजिम थी बल्कि साथ ही जागीर भी थी। जब जिसका दिल करता उस बेचारी को पीट देता। मैंने खुद अपनी आंखों से देखा कि उसके मासूम बच्चे नन्हे हाथों से कुरान पाक के सिपारे पकड़े अपने वालिद, चाचा, दादा और फूफी दादी वगैरह को इन सिपारों के वास्ते दिया करते थे, मगर उन नाम निहाद मुसलमानों को खौफे खुदा कहाँ था। उन्होंने सिर्फ कुरान पाक को पढ़ रखा था, समझने की जहमत तो कभी की ही नहीं थी। अमल करना तो उनके लिए नामुमकिन था, क्योंकि उन्हें कुरान का इल्म ही नहीं था। मेरी वालिदा साहिबा का और मेरा रोज़गार भी लोगों के घरों में काम करना ही था। यूँ मेरी वालिदा साहिबा ने फातिमा से भी ताल्लुकात इस्तवार कर रखे थे। हम लोग कई बार महीने के बाद बच जाने वाली रकम भी फातिमा को दे देते थे ताकि अपना इलाज करवा लिया करे, क्योंकि उसके जिस्म पर हर वक्त ससुराल और शोहर के तशद्दुद ज़दा जख्म बने रहते थे और उसके पास से खून की बदबू आती रहती थी। मेरी वालिदा साहिबा ने उससे पूछा कि तुम इन लोगों की जान छोड़ क्यों नहीं देती, वापस चली जाओ अपने मायके। जिस पर फातिमा ने रोकर बताया कि उसके मायके में सिर्फ उसके वालिदैन हैं, भाई बहन कोई नहीं है। एक चाचा है जो वालिद साहब के सारी जायदाद पर काबिज हो चुका है। अगर वापस गई तो वो मुझे और मेरे बच्चों को सिर्फ इस चंद लाख की जायदाद के एवज मरवा देगा। मेरे पास अल्लाह ताला की ज़ात के सिवा कोई ठिकाना नहीं है, लिहाजा मेरी कोशिश है कि किसी न किसी तरह मेरा घर बसता रहे। मेरी वालिदा साहिबा खामोश हो गईं, मगर फातिमा का घर ज़्यादा अरसा बच ना सका। उसे चंद साल बाद तलाक देकर 3 बच्चों के हमरा घर से निकाल दिया गया। तो फातिमा ने तमाम मुसलमान घरों को छोड़कर हमारे घर पे पनाह ली और इद्दत यहीं गुजार देने की मोहलत मांगी। मेरी वालिदा साहिबा ने न सिर्फ हामी भर ली बल्कि वहाँ से रिहाइश भी बदल ली, ताकि फातिमा के साबिका ससुराल वाले हमें, बच्चों या फातिमा को कोई नुकसान न पहुँचा दे। हमने कैंट के करीब घर किराए पर ले लिया। फातिमा ने वहीं अपनी इद्दत गुजारी। इस दौरान उसका और उसके सारे बच्चों का खर्चा मैंने उठाया। जब फातिमा की इद्दत पूरी हो गई तो मेरी वालिदा साहिबा ने उससे मुस्तकबिल के बारे में पूछा तो वो रोने लगी। मेरी वालिदा साहिबा ने उसको दिलासा दिया
اور سمجھایا کہ لوگ اس بات کو انتہائی غلط رنگ دیں گے، ہم لوگ پہلے ہی اس قیامت سے گزر چکے ہیں۔ ساتھ ہی میری والدہ صاحبہ نے مجھے بھی کہا اور خود بھی فاطمہ کی دوسری شادی کی کوشش کرنے لگی، مگر کوئی مسلمان بھی اس سے دوسری شادی کے لیے تیار نہ ہوا۔ اگر کوئی مجبور، اپاہج، معصوم یا کم عقل شخص مان بھی جاتا تو پہلی شرط رکھتا کہ عورت سرکاری ملازمت کرتی ہو، یہ رشتہ طے ہونے سے پہلے ہی ختم ہو جاتا۔ وقت گزرتا گیا، میری والدہ صاحبہ نے مجھے فاطمہ سے نکاح کے لیے کہا تو میں نے اس کے عیسائی ہونے کی شرط رکھ دی۔ جب میری والدہ صاحبہ نے فاطمہ سے بات کی تو وہ رونے لگی اور کہنے لگی کہ میں مذہب نہیں چھوڑ سکتی اور غیر مسلم سے شادی کی اجازت میرا مذہب نہیں دیتا۔ اپنے بچوں کو سینے سے لگا کر بولی، آپ جبیل سے کہیں اسلام قبول کر لے، باقی اس کی ہر شرط ماننے کو تیار ہوں، یہاں تک کہ بچوں کو بھی کسی یتیم خانے میں چھوڑ دوں گی۔ اس کی بات سن کر میری والدہ صاحبہ رو پڑیں اور روتے ہوئے میرے پاس آ کر میرا منہ ماتھا چوم کر کہا، نہا دھو کر آؤ۔ میں نہا کر آیا تو مجھے فاطمہ کے ہاتھوں اسلام قبول کروایا۔ بعد ازاں میں جامعہ نعیمیہ میں گیا، وہاں سے اسلام کے متعلق بہت کچھ سیکھنے کو ملا۔ جب مجھے اسلام کی بنیادی تعلیم مل گئی تو میرا نکاح فاطمہ سے کرا دیا گیا۔ میں نے زندگی میں کبھی اپنی بیوی سے اونچی آواز میں بات نہیں کی، اور جب سے مجھے پتہ چلا ہے کہ یہ نام میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کا تھا، میری نظر میں میری بیوی کا مقام اور بھی بڑھ گیا۔ میں اپنی والدہ کا انتہائی فرما بردار ہو گیا اور یہ سب کچھ اسلام سے سیکھا۔ تقریباً 3 سے 4 سال میں الحمدللہ میں نے بہت سارا اسلام سیکھ لیا ہے، اور جب میں نے قرآن کا باترجمہ مطالعہ مکمل کیا تو خاص کر کے مجھے یہ پتہ چلا کہ کتابی اسلام اور آج کل کے مسلمانوں کے اسلام میں بہت فرق ہے۔ اسی دوران میری والدہ صاحبہ بھی مسلمان ہو گئیں۔ میں نے ایک بار پھر بطور مسلمان ڈنمارک کے لیے اپلائی کیا تو میرا، بیوی، بچوں اور میری والدہ صاحبہ سب کا ویزا نکل آیا۔ ہم لوگ جب سے یہاں منتقل ہوئے ہیں کبھی پلٹ کر واپس نہیں گئے۔ یہاں میں نے دنیا بھر کے مسلمانوں کو دیکھا، بڑے بڑے علماء سے بھی اسلام کے متعلق سیکھا اور اس نتیجے پر پہنچا کہ پاکستان سمیت دنیا بھر کے مختلف کونوں میں لوگ جو کچھ اسلام کے نام پر کر رہے ہیں وہ محض جہالت ہے۔ اسلام ایک بہت ہی خوبصورت اور مکمل دین ہے۔ یہاں میں نے اپنا کاروبار شروع کیا جو چل نکلا۔ الحمدللہ آج بہترین کما رہا ہوں، والدہ صاحبہ کی خدمت بھی کر رہا ہوں، اسلام کی تبلیغ کے لیے دولت اور وقت لگا رہا ہوں۔ میری سب مسلمان بھائیوں اور بہنوں سے گزارش ہے کہ ایک بار قرآن کو بات ترجمہ پڑھیں اور سمجھیں اور احادیث کا بھی مطالعہ کریں اور اس پر عمل کریں۔ الحمدللہ اب میرے فاطمہ سے 3 بچے ہیں، تینوں حافظ قرآن ہیں۔ ہم ہر رمضان المبارک میں عمرہ کے لیے جاتے ہیں۔ میں 6 مہینے کاروبار اور فیملی کو دیتا ہوں، جبکہ باقی کے 6 مہینے اسلام کے لیے وقف کر دیتا ہوں۔ میری خواہش ہے کہ تمام نام نہاد مسلمان ایک بار اسلام اور قرآن کو سمجھیں تاکہ ان کو اندازہ ہو جائے وہ جس راہ پر چل رہے ہیں وہ اسلام کی بالکل متضاد ہے۔ ایک عابد نامی شخص بیان کرتا ہے کہ یوروپ اور پاکستان میں اس نے ایک اسٹنٹ کیا۔ یوروپ میں ایک دکان کے سامنے چھوٹا سا ٹیبل رکھ دیا اور اس پر دودھ کے چند ڈبے رکھ کر دودھ فروخت کرنے لگا۔ دکاندار یہ دیکھ کر کہ اس کی دکان کے سامنے کوئی دودھ فروخت کر رہا ہے باہر آیا، اس سے پوچھا تم یہ کیوں کر رہے ہو؟ جس کے جواب میں عابد نے اسے بتایا 2 دن سے میرے گھر میں کچھ نہیں ہے، یہ ڈبے فروخت کروں گا، بچوں کے لیے کھانے پینے کا انتظام ہو جائے گا، کیونکہ جہاں میں نوکری کرتا تھا مالی مشکلات کی وجہ سے انہوں نے مجھے نکال دیا اور اب میرے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ اس دکاندار نے نہ صرف مجھے کھانے کی تمام چیزیں دیں بلکہ عاجزی طور پر مجھے اپنے اسٹور پر ملازم بھی رکھ لیا۔ یہ اسٹنٹ کم و بیش میں نے 8 مختلف علاقوں اور اسٹوروں کے سامنے کیا اور ہر جگہ مجھے تقریباً ایسا ہی رسپانس ملا۔ پھر پاکستان آ کر ایک دن گجرانوالہ میں ایک دودھ دہی کی دکان کے سامنے چھوٹا سا ٹیبل اور اس پر بالٹی دودھ کی رکھ کر دودھ فروخت کرنے لگا۔ چند لمحوں بعد دکاندار کھولتا ہوا باہر نکلا۔ میری وضاحت سنے بغیر لات مار کر میز، بالٹی، دودھ کا ڈونگا اور شاپر سب کچھ الٹ پلٹ کر رکھ دیا۔ یہی اسٹنٹ لاہور، گجرانوالہ، جھنگ اور چند دوسرے شہروں میں کیا، مگر بڑا تلخ تجربہ ہوا۔ کئی جگہوں پر مار بھی پڑ گئی اور انہیں مجبوراً بتانا پڑا کہ ہم یہ اسٹنٹ شوٹ کر رہے ہیں، تو کمال ریاکاری کرتے ہوئے دوبارہ سے شفیق ہونے کا ڈرامہ کرنے لگے۔ اس تلخ تجربے کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ ہم مسلمان اللہ کے ساتھ دھوکہ کرتے ہیں
माथे पर मेहराब, हाथ में तस्बीह, मस्जिद में अगली सफ, अफ्तार में ढेरों खाने का सामान सामने सजाए, बख्शिश और खुशहाल जिंदगी की दुआएं मांगी जा रही हैं। मगर पड़ोस में किसी का बच्चा दवा और डॉक्टर की फीस न होने पर बगैर इलाज के कराह रहा है। किसी के घर में फाका है और कोई बेरोजगार है, उसकी जरा परवाह नहीं और चले हैं रब को राजी करने। ये कहते हुए आबिद का चेहरा आंसुओं से तर था। आज गैर मुस्लिम इस्लामी उसूलों पर अमल करके जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों में तरक्की कर रहे हैं, जबकि मुसलमान इसलिए जवाल का शिकार हैं कि वो इस्लाम के इन सुनहरी उसूलों पर अमल पैरा नहीं हैं। दोस्तों, ये स्टोरी सुनने के बाद आपके क्या जज्बात हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अब मिलते हैं आपसे एक और न्यू मुस्लिम की स्टोरी के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।